अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे इस इस्लामिक चैनल के नाज़रीन, आप सबको खुश आमदीद व मरहबा कहता हूँ। आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल सूरतुल फातिर का रुकू नंबर 4 की तिलावत करूँगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तर अन्नल्लाह अंज़ल मिनस समाई माअन फ़अख़रजना बिही समरातिन मुख़्तलिफ़न अलवानुहा वमिनल जिबालि जुददुन बीदुन वहुमुरुन मुख़्तलिफ़ुन अलवानुहा वग़राबीबु सूद वमिनन नासि वद्दवाब्बि वल्अनआमि मुख़्तलिफ़ुन अलवानुहु कज़ालिक इन्नमा यख़शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा इन्नल्लाह अज़ीज़ुन गफ़ूर। इन्नल्लज़ीना यत्लूना किताबल्लाहि व अक़ामुस्सलाता وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها
कज़ालिक नजज़ी कुल्ल कफूर वहुम यस्तरिखून फ़ीहा रब्बना अख़रिजना नअमल सालिहन गयरल्लज़ी कुन्ना नअमल अवलम नुअम्मिरकुम मा यतज़क्करु फ़ीहि मन तज़क्कर वजाअकुमुन नज़ीर फ़ज़ूक़ू फ़मा लिज़्ज़ालिमीन मिन नसीर सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह ताला हम सबको सही तरीक़े से कुरान पाक पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए।